बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बात करेंगे तस्खीर खुशी या खुशी को मुसख्खर करना। ये बुनियादी तौर पे किताब है जो लिखी है बर्टन रसल ने, और बहुत ही ये मशहूर किताब हुई थी। और अब हमने देखना है कि उसने क्या टेक्निक्स हमें बताई हैं टू डेवलप हैप्पीनेस। सबसे पहले डिमिनिशिंग प्री ऑक्यूपेशन विद वन सेल्फ, यानी अपने मुतल्लिक ज़्यादा नहीं सोचें। ये सब चीज़ें हम आगे कवर करेंगे, मगर पहले हम देख लेते हैं कि उसने अपनी इस किताब का स्कोप क्या बताया। वो कहता है कि मेरा बुनियादी पर्पस जो है, मेरा बुनियादी मकसद ये है कि वो लोग जो वैसे खुशहाल हैं और किसी एक खुशहाल सोसाइटी का हिस्सा हैं, वो अगर उनको ना पैसे का कोई मसला है, ना उनको कोई और मसला है कि हेल्थ उनकी ख़राब है, या वो कोई भूख और इफलास की वजह से परेशान है, ऐसे बंदों का मेरा फोकस नहीं है, बल्कि उन बंदों के ऊपर मेरा फोकस है जो ये सब नेमते होने के बावजूद ना खुश रहते हैं। यानी ना उनको कोई स्टारवेशन का खौफ है, ना उनको इनसिक्योरिटी है इन टर्म्स ऑफ रिहाइश एंड थिंग्स ऑफ दैट सॉर्ट। तो वैसे जो कोई अनहैप्पी रहते हैं लोग, जो ना खुश रहते हैं, अंदर से खुशी नहीं उनको महसूस होती, वो उनके लिए कुछ टेक्निक्स उसने ऑफर की हैं कि अगर वो उनके ऊपर अमल करें तो शायद वो बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। अच्छा, डिमिनिशिंग प्री ऑक्यूपेशन विद वन सेल्फ, यानी अपने ऊपर मिनिमम तवज्जो दें, अपने इंटरेस्ट बढ़ाएं। कभी क्रिकेट में शौक पैदा करें, कभी फुटबॉल में शौक पैदा करें, कभी ड्रामा देखने में करें, कभी किताब नवीसी या किताब पढ़ने में शौक पैदा करें, कोई शायरी का शौक पैदा करें, मजालिस सुनने का शौक पैदा करें, कुरान पाक सुनने का शौक पैदा करें। यानी अपने इंटरेस्ट को जितना वाइड रेंज कर सकते हैं उतना बेहतर है। और अपने मुतल्लक ये जो एहसास कमतरी है, इसको अपने वजूद में से निकाल लें। अपने से नफरत करना छोड़ें, अपने आप को भला कहना छोड़ें, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा तबाहकुन एक्टिविटी है। और ये सोचना कि जी मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ, या मैं बहुत बुरी हूँ, ये जो चीज़ है, ये अगर सारा वक्त आपके ज़हन में इस ख्याल की गर्दिश होती रहेगी, तो फिर आपको ये लगेगा कि खुदा भी आपसे नाखुश है, आपके आसपास के लोग भी आपसे नाखुश हैं, फिर आप अपने आप को बुरा तस्वर करेंगे। अब दो तरह के गिल्ट होते हैं। एक तो होता है अर्नड गिल्ट। अर्नड गिल्ट से मुराद ये कि आपने को बहुत बड़ा जुर्म कर लिया, तो उसकी वजह से आपको एक जुर्म का एहसास है और अपने से थोड़ी सा नफरत सी भी पैदा हो रही है कि जी मैंने ये क्यों गुनाह किया। और एक होता है अनअर्न्ड गिल्ट, यानी आपने किया कुछ नहीं है, किसी का नुकसान नहीं किया, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई, मगर आपको ये महसूस होता है कि जी मैं बहुत बुरा हूँ या मैं बहुत बुरी हूँ। तो ये वाली जो चीज़ है, इसको अपने वजूद से निकाल लें, वरना अपने आप को तबाह और बर्बाद और हलाक कर लेते हैं इंसान। अब कई दफ़ा हम किसी चीज़ के मुतल्लिक सोचते हैं, उसकी कोई अहमियत ही नहीं होती, और हम उसके मुतल्लिक सारा दिन सोचते रहते हैं, सारा वक्त सोचते रहते हैं, एक भंवर में फंस जाते हैं। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम थोड़ा सोचें और प्रॉपरली सोचें, और किसी नतीजे पे पहुंचे, ना कि एक ही चीज़ के मुतल्लिक सोचते रहें और उसी भंवर में उलझे रहें, उसी भंवर में उस गर्दिश करते रहें। तो उसके लिए आपको अपनी माइंड को डिसिप्लिन करना पड़ेगा। अब इसके बाद एक और चीज़ है कि हम देखते हैं कि रैशनैलिटी वर्सेस इरैशनैलिटी, यानी किसी वक्त लोग जो हैं वो लॉजिक का इस्तेमाल करते हैं, यानी अकल से काम लेते हैं, सोच विचार से काम लेते हैं, और किसी वक्त वो बिल्कुल ही अहमक बन जाते हैं। तो ये जो कभी आपने मंतक का सहारा लिया, कभी आपने लॉजिकली थिंक किया, और कभी आपने इलॉजिकली थिंक किया, इस कश्मकश से निकल आए और लॉजिकली सोचने की कोशिश करें, इलॉजिकली ना सोचें, क्योंकि इलॉजिकल होना वो बचपना है और हमाकत है। और ये ना जिंदगी इस तरह गुजारें कि कभी लॉजिकल हो गए और कभी इलॉजिकल हो गए। हालांकि बहुत सारे लोग जो हैं वो इसी अलमिया का शिकार हैं। कभी तो वो बहुत जस्ट हो जाते हैं, बहुत ही इंसाफ पसंद हो जाते हैं, कभी बिल्कुल ही इंसाफ के से खारिज हो जाती हैं। तो इसी तरह कभी बहुत ही अच्छी तरह दलाइल के साथ सोचते हैं और कभी बिल्कुल ही अहमकाना सोचते हैं। तो इस चक्कर से बाहर निकलने की कोशिश करें, देखें अपने ख्यालात को जायजा लें, देखें उनमें से कौन से ख्यालात ऐसे हैं जो कि इलॉजिकल हैं, तो उनसे निकलने की कोशिश करें।
اور یہ جو سینس آف سین ہے نا، اس سے کئی دفعہ تو اچھے کام ہونے چاہیے کہ جی آپ کو اگر آپ نے غلط کام کیا ہے تو آپ اس سے نکلنا چاہتے ہیں اور آپ توبہ کر لیتے ہیں، تو یہ اچھی چیز ہے. مگر اس کے برعکس ہوتا ہے، لوگ سینس آف سین کی وجہ سے اپنے آپ کو ایک دلدل میں گرا دیتے ہیں اور وہ ناخوش رہتے ہیں سارا وقت کہ میرے سے یہ ہو گیا، میرے سے یہ غلط کام ہو گیا، میرے سے یہ غلط کام ہو گیا. جب آپ اپنے آپ کے متعلق ایک ایسے پس سوچیں گے تو دوسروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو آپ کمتر محسوس کریں گے. جب آپ کمتر محسوس کریں گے تو پھر آپ لوگوں سے توقع رکھیں گے کہ وہ آپ کی مدد کریں، آپ حد سے زیادہ بڑھ کے آپ کی مدد کرنے کی کوشش کریں، وہ ممکن نہیں ہوگا. پھر آپ ڈسلیوژن ہوں گے. تو آپ نے اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہونا ہے. آپ نے کسی کو کرچز یا سہارا نہیں بنانا. اللہ سے مدد مانگے جس کو آپ ایسے مشکل میں ہو، اور خوش رہنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر آپ خوش نہیں رہیں گے تو پھر آپ کی ریلیشن شپس جو ہیں وہ بھی اچھے نہیں ہوں گے. آپ کو پھر کچھ نہ کچھ اپس اینڈ ڈاؤنس کا سامنا کرنا پڑے گا اور آپ زیادہ دیر تک خوش نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ آپ ایک قسم کی ایک دلدل میں گرے ہوئے ہیں. اور وہ دلدل جو ہے وہ لو سیلف اسٹیم کی ہے. اپنے متعلق آپ کا جو اپنا اندازہ ہوتا ہے ایک شخص کو اپنے متعلق کہ میں کس مقام پہ ہوں، اس میں آپ اپنے آپ کو بہت گرا ہوا سمجھ رہے ہیں. تو یہ اس طرح کی سوچ جو ہے یہ ڈسٹرکٹیو ہے، یہ تباہ کن ہے. یہ آپ کو کبھی بھی کامیابی کی طرف نہیں لے کے جا سکے گی اور نہ خوشی کی طرف لے کے جا سکے گی. تو ایسے میں کسی کام میں مشغول ہونا، اگر آپ ہاؤس وائف ہیں تو کچھ کام ڈھونڈیں ایسے، یا اپنے وقت کو اس طرح ترتیب دیں کہ آپ مشغول رہیں. بیکاز ایز اٹ از جس طرح کہا جاتا ہے کہ جی ایک خالی ذہن جو ہے اس میں شیطان حملہ کر دیتے ہیں. an empty mind is the devil's workshop. تو اگر کام کرتے ہیں تو وہ آپ کو ایک سوشل سٹیٹس دیتے ہیں، آپ کریٹیو ہو جاتے ہیں، آپ کا مائنڈ فوکس ہو جاتا ہے، آپ انرجائز فیل کرتے ہیں، کیونکہ آپ اپنے آپ سے باہر کی چیزوں پہ انٹرسٹ لے رہے ہیں، اپنے ذات کی طرف اتنی توجہ نہیں دے رہے. پھر ایک کام کی وجہ سے آپ کو اکنامک فریڈم بھی میسر ہوتی ہے. اچھا جی، زیسٹ جو ہے، زیسٹ ہوتا ہے ایک جوش، ایک ولولہ، ایک لگن، ایک تڑپ. زندگی میں جو رونق ہے اور زندگی میں جو کریٹیو ٹچ ہے یا زندگی میں جو اچیومنٹس ہیں یا جو ہیپینس ہے، وہ زیسٹ کی وجہ سے، جوش اور ولولے کی وجہ سے. اگر آپ اپنے آپ کو برا سمجھیں گے یا آپ سمجھیں گے کہ جی یہ مشکل میرے پر کیوں آ گئی، ابھی ایک سے نکلی ہوں میں، دوسری کیوں آ گئی ہے، تو یہ جو ہے اس سے آپ کہیں بھی نہیں نکل سکیں. اتنا ذہن میں رکھیں کہ لائف از ناٹ اے بیڈ آف روزز. آپ کو مشکلات بھی آئیں گی، مگر آپ کا کام یہ ہے کہ کچھ اس طرح کا رویہ اختیار کریں کہ ان کو منیمائز کریں، نہ کہ ان کے امپیکٹ کو میکسیمائز کریں. تو وری، فریٹ اور انوائنس یا اریٹیشن، جھنجھلانا یا خاموشی اختیار کر لینا بالکل ہی، اور اندر ہی اندر اپنے غم کو پالتے رہنا، یہ وہ جذبات ہیں جن کا کوئی فائدہ نہیں. ان سے نکلنے کی کوشش کریں، کسی چیز میں دلچسپی لیں تاکہ آپ کا دل لگا رہے اور آپ خوش رہیں. تو اینڈ پہ ہم اسی کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں کہ جو خوش انسان ہے وہ ہے جس کی پرسنالٹی میں کوئی تضاد نہ ہو، جس کے ریلیشن شپس اچھے ہوں لوگوں کے ساتھ، اور جو مطلب ہے ایک سینس آف سیلف پٹی میں گرفتار نہ ہو، جس کو مختلف قسم کے خوفوں نے نہ گھیرا ہو. جیسے کیونکہ دو ریئلٹیز ہیں، ایک فیئر ہے، ایک لو ہے. تو اگر آپ سارا وقت بدگمانی میں رہتے ہیں، سارا وقت احساس کمتری میں رہتے ہیں، سارا وقت آپ کو ایک احساس گناہ ہے، تو پھر آپ خوف کی دنیا میں رہ رہے ہیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ کچھ اچیو کریں تو پھر آپ کو خوشی کی دنیا میں آنا پڑے گا، غموں سے نکلنا پڑے گا، اپنے آپ کے متعلق ایک اچھا اور مثبت سوچ اختیار کرنی پڑے گی. پھر آپ کے ریلیشن شپس بہتر ہوں گے. تو یہ کام صرف آپ خود ہی کر سکتے ہیں. لوگ آپ کو تھوڑی بہت کاؤنسلنگ دے سکتے ہیں، تھوڑی بہت آپ کی ہمت بنا سکتے ہیں. پھر کوئی ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو ٹریگر کر دیں اور آپ کا غم جو ہے وہ پھر سے پلٹ آئے. وہ پلٹ آئے گا، مگر یو ہیو ٹو فائٹ یور وے آؤٹ آف اٹ. آپ نے اتنی اپنے زندگی میں دلچسپیاں پیدا کر لینی ہیں، اتنی مصروفیت پیدا کر لینی ہے کہ آپ اپنے یہ جو پرانا رویہ ہے سوچ کا،
یا طرز سوچ کی جو ہے اس سے آپ نے نکلنا ہے تاکہ آپ خوش رہ سکیں. اور جب آپ خوش رہیں گے تو پھر آپ شکر گزار بھی بنیں گے. اگر آپ خوش نہیں رہتے پھر شکر گزاری بھی نہیں آئے گی. تو وش یو آل دی بیسٹ آف لک, اور اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم خوش رہیں اور اس کا شکر ادا کریں.